learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह सबा आयत 21। वमा काना लहू अलैहिम मिन सुल्तान, और ना था उसका उन पर कोई ज़ोर, इल्ला लिनअलमा, मगर ताकि हम मालूम कर लें, मैं युमिनु बिल आखिरती मिम्मन हुआ मिनहा फी शक्किन, कि उनमें से कौन आखिरत पर ईमान रखता है और कौन उसके बारे में शक में है। व रब्बुका अला कुल्ली शैइन हफीज़, और आपका रब हर चीज़ पर पूरी तरह निगरान है। अल्लाह ताला ने शैतान को मुसल्लत करने की हिकमत वाज़े फरमाई है कि शैतान को उन पर कोई गलबा तो हासिल नहीं है, ना वो किसी को अपने इरादे के मुताबिक अमल करने के लिए मजबूर कर सकता है। ये तो अल्लाह की हिकमत है कि वो बनी आदम को गुमराह करने के लिए उन्हें फ़रेब देता है, ताकि मोमिन और काफिर का फ़र्क वाज़े हो जाए कि कौन बिन देखे अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी करता है और कौन इनकार करता है, और ताकि वो शख्स पहचाना जाए जिसका ईमान सही है, जो इम्तिहान, आजमाइश और शैतानी शुबहात के वक्त साबित कदम रहता है, और वो शख्स भी पहचान लिया जाए जिसका ईमान सही नहीं, जो छोटे से शुबे पर भी हिल जाता है। अल्लाह ताला ने उसे इम्तिहान का ज़रिया बनाया है, जिससे वो अपने बंदों को आजमाता है और पाक लोगों में से नापाक को ज़ाहिर कर देता है। व रब्बुका अला कुल्ली शैइन हफीज़, यानी आपका रब मुहाफ़िज़ है, उसकी हिफाजत के बावजूद लोग गुमराह हो जाते हैं, मगर मोमिन उसकी हिफाजत में आ जाते हैं तो शैतान उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। कुलिदउ, आप कह दें पुकारो, अल्लज़ीना ज़अमतुम मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा जिनके बारे में तुमने गुमान किया है, ला यमलिकून मिस्काला ज़र्रतिन, वो ज़र्रा बराबर किसी चीज़ की मलकियत नहीं रखते, फिस समावाति वला फिल अर्द, ना आसमानों में और ना ज़मीन में, वमा लहुम फ़ीहिमा मिन शिरकिन, और ना ही उनका उन दोनों में कोई हिस्सा है, वमा लहू मिनहुम मिन ज़हीर, और ना ही उनमें से कोई उसका मददगार है। यानी या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दें कि आप लोग अल्लाह के सिवा जिनको उसका शरीक समझते हो उन्हें पुकार कर देखो, वो बेबस हैं, आजिज़ हैं, तुम्हारी पुकार का जवाब नहीं दे सकते। आसमान और ज़मीन में ना तो वो किसी चीज़ के मालिक हैं, ना मलकियत में शरीक हैं। वो ज़मीन और आसमान में से किसी ज़र्रे का भी इख्तियार नहीं रखते। उनमें से कोई रब का मददगार नहीं है कि उनको पुकारना नफ़ामंद हो। सारी मखलूक तो अल्लाह ताला की मोहताज है, वो अकेला माबूद है, एक है, बेनियाज है, उसका कोई नज़ीर नहीं। वह तन्हा बिला शिरकत गैरे तमाम काम करता है। वला तनफ़उ, और ना फ़ायदा देगी, अशफ़ाअतु इंदहु, उसके पास कोई शफ़ाअत, इल्ला लिमन अज़िना लहु, मगर जिसके लिए वो इजाज़त दे, हत्ता इज़ा फ़ुज़िअ अन कुलूबिहिम, हत्ता कि जब उनके दिलों से घबराहट दूर की जाती है, क़ालू माज़ा क़ाला रब्बुकुम, तो वो कहते हैं कि तुम्हारे रब ने क्या फरमाया, क़ालुल हक़, वो कहेंगे हक़, वहुवल अलीयुल कबीर, और वो सबसे बुलंद बहुत बड़ा है। अल्लाह ताला की अज़मत, उसके जलाल का आलम ऐसा होगा कि कोई उसकी मर्ज़ी के बगैर ज़ुबान नहीं खोलेगा, फरिश्तों की सिफारिश भी काम नहीं आएगी। फरमाया यौमा इज़िन ला तनफ़उ शफ़ाअतु इल्ला मन अज़िना लहुर रहमानु व रज़िया लहू कौला, उस दिन सिफारिश फ़ायदा न देगी मगर जिसको रहमान इजाज़त देगा और उससे बात करना पसंद करेगा। सूरह ताहा 109। यानी जिसकी अज़मत के आगे मुकर्रब फरिश्ते गश खाते हैं और इकरार करते हैं कि वो हक़ के सिवा कुछ नहीं कहता। मुशरिकों को क्या है कि वो तकब्बुर से अपने रब की इबादत का इनकार करते हैं। क़यामत के रोज़ जब मुशरिकीन की घबराहट दूर होगी और उन्हें होश आएगा और उनसे दुनिया के अहवाल के बारे में सवाल किया जाएगा, रसूलों की तकज़ीब के बारे में उनसे पूछा जाएगा, तो वो इकरार करेंगे कि कुफ़र और शिर्क पर मबनी उनका मौक़िफ़ बातिल था और जो कुछ अल्लाह ने फरमाया और जो अम्बिया ने उसके बारे में ख़बर दी थी वही हक़ था। तो इससे पहले जो कुछ वो छुपाया करते थे सब उनके सामने ज़ाहिर हो जाएगा और मालूम हो जाएगा कि हक़ तो अल्लाह के लिए है, और वो अपने गुनाहों का एतराफ़ करेंगे। वहुवल अलीयुल कबीर, वो सारी मखलूक़ात से ऊपर है, आली कदर है, अपनी सिफ़ात की अज़मत और बुलंदी की बिना पर सब पर गालिब है, अपनी ज़ात में कबीर है, वो अपनी सिफ़ात में सबसे बड़ा है, उसका हुक्म सब पर गालिब है। कुल मई यर्ज़ुकुकुम मिनस समावाति वल अर्द, आप कह दें कि तुम्हें आसमानों और ज़मीन से रिज़्क़ कौन देता है। कुलिल्लाह, आप कह दें कि अल्लाह ताला, व इन्ना औ इय्याकुम, और बेशक हम या तुम, ला अला हुदन, अलबत्ता हिदायत पर हैं, औ फी दलाल मुबीन, या खुली गुमराही में हैं। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि आप उनसे सवाल करते हुए कहें कि कौन है जो बारिश नाजिल करके ज़मीन से तुम्हारे लिए रिज़्क़ पैदा करता है, तो मुशरिक भी यही जवाब देंगे कि वो अल्लाह है जो आसमान और ज़मीन से रिज़्क़ अता करता है। तो जब तुम इकरार करते हो तो तुम्हें ये भी यकीन करना चाहिए कि अल्लाह ही हक़ रखता है, कि सिर्फ़ उसी की इबादत करनी चाहिए। और हम दोनों में से एक गिरोह हक़ पर है और एक बातिल पर। हमने तौहीद की खुली दलील पेश कर दी है, लिहाजा शिर्क का रास्ता गलत साबित हुआ। हमने वो तमाम दलाइल वाज़े कर दिए जो हम पेश करते हैं और जो तुम पेश करते हो, जिनसे किसी शक के बगैर यकीनी इल्म हासिल हो जाता है कि हम में से कौन हिदायत याफ्ता है और कौन गुमराह है। कुल्ला तुसअलूना, आप कह दीजिए नहीं तुम पूछे जाओगे, अम्मा अजरमना, उसके बारे में जो जुर्म किए हमने, वला नुसअलू, और ना
ہم پوچھے جائیں گے اما تعملون، اس کے بارے میں جو تم عمل کرتے ہو۔ یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیں کہ ہمارا راستہ الگ ہے، تمہارا الگ، ہمارے جرائم کے بارے میں تم سے نہیں پوچھا جائے گا اور تمہارے اعمال کے بارے میں ہم سے سوال نہیں کیا جائے گا۔ تو اس بات کو چھوڑو کہ ہم کیا کرتے ہیں، ہمارا مقصد صرف سچائی کی تلاش اور انصاف کے راستے پر چلنا ہونا چاہیے۔ کل یجمعو، کہہ دیجئے جمع کرے گا، بیننا ربنا، ہمارے درمیان رب ہمارا، ثم یفتح بیننا بالحق، پھر ہمارے درمیان برحق فیصلہ کرے گا، وہو الفتاح العلیم، اور وہی خوب فیصلہ کرنے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ قیامت کے دن وہ ساری مخلوق ایک میدان میں جمع فرمائے گا اور ہمارے درمیان انصاف سے فیصلہ کرے گا، جس سے ہر ایک کو پتہ چل جائے گا کہ سچا کون ہے اور جھوٹا کون۔ اللہ تعالیٰ حاکم اور عادل ہے، وہ ہر ایک کو اس کے عمل کی جزا دے گا، یقیناً وہ سب سے اچھے فیصلے کرنے والا ہے۔ وہ حالات کے حقائق سے خوب واقف ہے اور مخلوق کے حالات کے بارے میں بھی وہ خوب جانتا ہے، اسی لیے بہترین فیصلے کرنے والا ہے۔ کل ارونی، آپ کہہ دیں کہ مجھے دکھاؤ، الذین الحقتم، وہ جنہیں ملا دیا تم نے، بہ شرکاء، اس کے ساتھ شریک، کلا، ہرگز نہیں، بل هو اللہ، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ ہے، العزیز الحکیم، سب پر غالب، کمال حکمت والا۔ آپ ان مشرکوں سے کہہ دیں مجھے اپنے معبود تو دکھاؤ جنہیں تم اللہ کے برابر کا سمجھتے ہو، جنہیں تم نے اس کا شریک بنا رکھا ہے، حالانکہ اللہ کا کوئی شریک نہیں، وہ اکیلا ہے، یکتا ہے، بے نیاز ہے، کسی میں اس کا شریک بننے کی صلاحیت ہی نہیں ہے۔ وہ العزیز ہے جو ہر چیز پر غالب ہے، اس کے سوا ہر چیز اس کے دست تدبیر کے تحت ہے۔ اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر غالب ہے، قدرتوں والا، حکمت والا، مشرکوں کے بہتانوں سے پاک، سب سے بلند، ساری کائنات سے اعلیٰ ہے۔ وما ارسلناک، اور نہیں بھیجا ہم نے آپ کو، الا کافۃ للناس، مگر تمام انسانوں کے لیے، بشیرا و نذیرا، خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر، ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، مگر اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری دنیا کے لیے بشیر اور نذیر بنا کر بھیجا ہے۔ حضرت اکرمہ سے روایت ہے کہ میں نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہوئے سنا، اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان والوں پر اور نبیوں پر غرض سب پر فضیلت دی ہے۔ لوگوں نے اس کی دلیل دریافت کی تو آپ نے فرمایا، دیکھو قرآن فرماتا ہے کہ ہر رسول کو اس کی قوم کی زبان کے ساتھ بھیجا تاکہ وہ اسے کھلم کھلا تبلیغ کر دے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت فرماتا ہے کہ ہم نے تمہیں عام لوگوں کی طرف رسول بنا کر بھیجا۔ ابن کثیر، آپ کو بشیر بنا کر بھیجا گیا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان اعمال سے آگاہ کر دیں جو ثواب کا باعث بنتے ہیں، اور آپ کو نذیر بنا کر بھیجا گیا تاکہ آپ ان کاموں سے ڈرا دیں جو عذاب کا باعث بننے والے ہیں۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے ہر سیاہ سرخ یعنی جن و انس یا عرب و عجم کی طرف مبعوث کیا گیا ہے۔ مسند احمد 2135۔ مگر اکثر لوگ نہیں جانتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری انسانیت کے لیے بھیجا گیا ہے۔ وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں، مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ، یہ وعدہ کب ہوگا، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ اہل مکہ جو زندگی بعد الموت اور جزا کا انکار کرتے ہوئے کہتے تھے کہ عذاب کا وعدہ کب پورا ہوگا، قیامت کب آئے گی، وہ قیامت کو ناممکن سمجھتے ہوئے سوال کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، يَسْتَعْجِلُ بِهَا الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِهَا وَالَّذِينَ آمَنُوا مُشْفِقُونَ مِنْهَا وَيَعْلَمُونَ أَنَّهَا الْحَقُّ أَلَا إِنَّ الَّذِينَ يُمَارُونَ فِي السَّاعَةِ لَفِي ضَلَالٍ بَعِيدٍ، اسے وہی لوگ جلدی مانگتے ہیں جو اس پر ایمان نہیں رکھتے، اور جو لوگ ایمان لائے وہ اس سے ڈرنے والے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ یقیناً وہ حق ہے۔ سن لو، یقیناً جو لوگ قیامت کے بارے میں آپس میں جھگڑتے ہیں، یقیناً وہ دور کی گمراہی میں ہیں۔ سورہ شعراء آیت 18۔ کل لکم میعاد، آپ کہہ دیجئے تمہارے لیے وعدہ ہے، یومن، ایک دن کا، لا تستأخرون عنہ، نہ تم پیچھے ہو سکتے ہو اس سے، ساعتن، ایک گھڑی بھی، ولا تستقدمون، اور نہ تم آگے بڑھ سکتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ ان کو عذاب کے واقع ہونے کی خبر دیتے ہوئے کہیں کہ تمہارے وعدے کا دن تو مقرر کیا جا چکا ہے، وہ لکھا جا چکا، اس کے وقت میں کمی بیشی ناممکن ہے، اس میں گھڑی برابر بھی تقدیم اور تاخیر نہیں ہوگی، اس لیے اس دن سے ڈر جاؤ اور اس کے لیے تیاری کرو۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائیں، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔